बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पीटीआई वफाक के बाद अब हज़ारा डिवीज़न में भी डिफ़ॉल्ट कर गई है और सुहेल अफरीदी की जान पर क्यों बन गई है, वो बेताब होकर बेचैन होकर एक मुहिम पर निकल खड़ा हुआ है और इसका क्या राज है। और इस्लामी नेटो की बात हो रही है तो हकीकत क्या है। नेटो तो नहीं है लेकिन ये मामला कुछ और है और इसके अलावा इसकी एक अपनी अहमियत है, लेकिन ये नेटो तो इसे नहीं कहा जा सकता। और ईरान में हालात अभी तक ठीक नहीं हो सके, नाजुक हैं और वहाँ मगरबी इलाकों में अब भी मुजाहरे जारी हैं। तो इन मौज़ूआत पर हम बात करेंगे। डिफ़ॉल्ट होने का तज़किरा पहले कर लें, उसके बाद सुहेल अफरीदी की जान पर क्यों बन गई है उसका जिक्र करेंगे। डिफ़ॉल्ट का मामला ये है कि वफाक में तो वफाकी सतह पर तो पीटीआई की जो हालत है वो आप जानते ही हैं, और टेक्निकली डिफ़ॉल्ट भी इस तरह कर गई है कि महमूद अचकज़ई साहब अब अपोजिशन के सरबराह होंगे पार्लियामेंट में, जबकि पीटीआई के पास 90 या लगभग कुछ कम, क्योंकि 2-4 के बारे में ये इतला है कि वो डिफेक्ट कर चुके हैं, डिफेक्शन ले चुके हैं, लेकिन चलिए 90 के तादाद तो मौजूद है। इन 90 में से किसी एक को भी इमरान खान ने इस काबिल नहीं समझा कि वो अपोजिशन की क़यादत कर सके। अमूमन नहीं, हमेशा ये होता है कि जो अपोजिशन की सबसे बड़ी पार्टी होती है उसी का कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ होता है, लेकिन यहाँ एक ऐसी पार्टी के लीडर को जिसके पास सिर्फ एक सीट है, 90 सीटों वाली पार्टी पर अपोजिशन का कायद बना दिया गया। और जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि इमरान खान को इत्मीद नहीं, तो इसमें दो बातें हैं। एक तो ये कि इत्मीद ना होने का जो तासुर है ये इसलिए भी दुरुस्त है कि इमरान खान ने पिछले दिनों, आपको पता है कि सख्ती से हुक्म दिया था कि पीटीआई के अरकान जो हैं वो कमेटियों से मुस्ताफ़ी हो जाए, लेकिन उसके बाद आपने देखा कि कितने लोग मुस्ताफ़ी हुए। सिर्फ 3 या 4 मुस्ताफ़ी हुए, हालांकि इनकी तादाद 25-30 से भी ज़्यादा थी जो अरकान हैं इन कमेटियों के। सिर्फ 2 या 3 ने इस्तीफ़े दिए और उन इस्तीफ़ों का क्या बना ये भी पता नहीं है। बाकी अरकान ने अपने कायद के हुक्म पर अमल करना ज़रूरी ही नहीं समझा, बल्कि उसकी खिलाफ वर्जी की। तो एक तो बात ये हो गई कि इमरान खान जिन लोगों को लेकर आया उनकी हालत ये है। और दूसरी जो बात सामने आती है वो ये है कि इमरान खान की सिलेक्शन हमेशा ही गलत रही है, चाहे वो हुकूमती ओहदेदारों का इंतखाब करे, चाहे पार्टी ओहदेदारों का इंतखाब करे। जितने भी पार्टी ओहदेदार इसने मुंतखब किए, जिनको बनाया, उन सब के बारे में पीटीआई के लोग कहते हैं कि ये बिके हुए हैं, कंप्रोमाइज्ड हैं और समझौता कर चुके हैं, या बुज़दिल हैं, या मुनाफिक हैं, या हुकूमत के एजेंट बन गए हैं। कुछ इस तरह की बातें उन सब के बारे में की जाती हैं। और अरकान असम्बली, ये जो 90 के 90 अरकान असम्बली जो जीते हैं पीटीआई के टिकट पर, इन सब को इमरान खान ने टिकट दिया था। तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान ना तो असम्बली में भेजने के लिए किसी दुरुस्त आदमी का इंतखाब कर सकता है, ना पार्टी के ओहदे के लिए किसी दुरुस्त आदमी का इंतखाब कर सकता है, ना ही वो हुकूमत में किसे लगाना है, किसी वज़ीर आला बनाना है, किसी वज़ीर बनाना है, उसका इंतखाब कर सकता है। पंजाब में चाहे वो बकरवाल, उस्मान बुज़दार का मतलब होता है बकरवाल, बुज़ बकरी और दार यानी वाला, तो या गंडापुर हो या क्या नाम है जो एक दुबला पतला से वज़ीर आला था पख्तूनख्वा का, खट्टक, परवेज़ खट्टक, और या महमूद ख़ान हो, जितने भी लोग इसने नामज़द किए मुख्तलिफ़ ओहदों पर, सब के बारे में बाद में यही पता चला कि ये तो गद्दार हैं या नालायक हैं, ये हड हराम है। और आज भी पीटीआई के अंदर अरकान असम्बली को और पार्टी के लीडरों को नाम ले लेकर माँ और बहन की गालियाँ दी जा रही है कि ये तो ऐसे हैं और ये तो वैसे हैं। तो वफाक से पीटीआई डिफ़ॉल्ट कर चुकी और यानी अवामी सतह पर भी दिवालिया पिट गया पीटीआई का, और पार्लियामेंट में इसके पास कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बनाने के लिए एक भी आदमी नहीं है। तो अंदाज़ा करें ऐसी पार्टी हुकूमत में आएगी तो क्या कर सकती है। जो माजी में किया उससे ज़्यादा बुरा करेगी ऐसी पार्टी जिसके अंदर एक भी आदमी ऐसा ना हो जो पार्लियामेंट में अपोजिशन की सरबराही कर सके। और हज़ारा डिवीज़न में ये हुआ कि ये जो सुहेल अफरीदी है वहाँ एक जुलूस, इसने अवामी तहरीक चलाने के लिए वो एक क्या कहते हैं स्ट्रीट मूवमेंट, 4-5 शहरों का दौरा किया, एबटाबाद और मानसेरा, 4 जगह पर इसने जलसा किया।
اور صورتحال یہ تھی کہ کسی بھی جلسے میں، بلکہ ایک بڑی بات میں اس سے آگے بتاؤں گا کہ کسی بھی جلسے میں 3-3.5 ہزار سے زیادہ لوگ نہیں آئے. اور جو بڑی بات ہے وہ میں عرض یہ کرنے والا ہوں کہ یہ جو 3-3.5 ہزار تھے، ان میں سے 1,500 وہ تھے جو سہیل آفریدی پشاور سے لے کر نکلا. 1,500 کا جلوس لے کر نکلا، اور ہر جس شہر میں بھی جاتے تھے تو یہ 1,500 آدمی گویا کہ یہ ایک بیسک اسٹرینتھ کی شکل میں لے کر آیا. اور اس کے بعد ہر شہر سے 1,000-1,500 لوگ مزید اس کے جلسے میں آئے، اور کسی بھی جگہ اس نے جلسہ کرنے کی جرت نہیں کی. سڑکوں پر اس نے مجمع لگایا، اور صوبائی حکومت نے تمام سڑکیں بند کر دی تھی ہر شہر کی، جس کی وجہ سے ٹریفک بلاک ہو گیا اور سڑکوں پر ظاہر ہے کہ رش ہو گیا. لیکن جلسہ گاہ میں رش جو تھا وہ 3,000 سے زیادہ نہیں بڑھ سکا. 3,000، 2,500، 3,000، 2,500، 3,000، یہ چاروں شہروں میں اس کی یہی پوزیشن رہی. لیکن چلاکی یہ کرتے ہیں ان کے جو یوٹیوبر ہیں، جس طرح ویڈیو بناتے ہیں کہ ایک کونے سے فوٹو لیتے ہیں کہ یعنی لگے کہ جہاں پر تو جام پیک ہجوم ہے، بس وہی ہجوم ہوتا ہے، اس کے علاوہ کوئی ہجوم نہیں تھا. دائیں بائیں آپ نے فوٹیج ادھر ادھر سے دوسرے ذرائع سے بھی دیکھ لی ہوگی. تو یہ ایک ناکام جلسہ تھا، ناکام مہم تھی. ہزارہ ڈویژن میں بالکل انہوں نے، عوام نے کک آؤٹ کر دیا اس پارٹی کو، اور اس جلسے جلوسوں کے دوران وہاں کے لوگ پی ٹی آئی کو گالیاں دیتے ہوئے نظر آئے کہ انہوں نے تو بیڑا غرق کر دیا. اور پھر اس ٹریفک جام کے دوران لوگوں نے جو گالیاں الگ سے دیں وہ الگ ہیں، اور یہ جو گالیاں دیں کہ یہ انہوں نے صوبے کا بیڑا غرق کر دیا، صوبے کا حال کیا کر دیا ہے، وہ الگ تھی. اور جو یعنی ایک وقتی ایشو تھا یہ ٹریفک جام کا، اس کی گالیاں ان کو الگ ملی. اچھا، لیکن سوال ایک پیدا ہوتا ہے جو میں بتانے والا ہوں کہ آخر سہیل آفریدی کی جان پر کیوں بن گئی ہے؟ یہ اتنی جلد بازی میں، اتنی افراتفری میں کیوں یہ تحریک چلا رہا ہے؟ اس کا کوئی تعلق 8 فروری سے نہیں لگتا. یہ کچھ اور معاملہ ہے، اور معاملہ کیا ہے؟ فوجی آپریشن جو تراہ میں جاری ہے. اب یہاں سوال کیا پیدا ہوتا ہے؟ سوال یہ ہے کہ بنو میں آپریشن ہوئے، کرم میں آپریشن ہوئے، ڈیرہ اسماعیل خان میں آپریشن ہوئے، پختونخوا کے کئی علاقوں میں آپریشن ہوئے. ہر آپریشن کی مخالفت کی، لیکن بظاہر یہ سکون سے، کسی حد تک سکون سے بیٹھا رہا، کوئی بہت زیادہ چیخم دھاڑ اس نے نہیں مچائی. لیکن جیسے ہی 13 میں آپریشن شروع ہوا، اس نے چیخنا شروع کر دیا. کراچی گیا، وہاں جا کر اس نے تقریر کی اور فوج کے خلاف باتیں کی، اور تانے دیے پاکستان کو کہ تمہارا پاکستان، تمہارا آئین، تمہارا ملک، یہ اس طرح کی باتیں اس نے کی. یعنی کہ یہ بہت ہی دکھی تھا اس خبر سے کہ 13 میں آپریشن ہو رہا ہے. اور پھر جو آپریشن آگے بڑھا، اس کی تلملاہٹ، بے چینی اور جو عذاب اس پر آیا ہوا ہے، جو جان کنی کی کیفیت اس پر طاری ہے، اس میں اضافہ ہی ہوتا گیا. تو معلوم ہونا چاہیے کہ 13 میں آپریشن پر یہ ان کو اتنی دکھن اس لیے ہے، اتنی ٹینشن اس لیے ہے کہ وہ ہے ان کا کاروبار جو منشیات کا ہے. 13 پورے پختونخوا صوبے میں سب سے زیادہ منشیات اسی علاقے میں کاشت کی جاتی ہیں، اور یہ اب تو ان کے لیے دو گنا مقدس ہو گیا. ایک تو یہ مقدس پہلے ہی تھا کیونکہ خاندانی کاروبار تھا، خاندانی کاروبار مقدس ہی ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد اب تو یہ پارٹی کا منشور بن گیا، حقیقی آزادی کا ہتھیار بن گیا. یہ منشیات کا سارا سسٹم، منشیات کا سارا دھندا، یہ حقیقی آزادی کی جو جنگ چل رہی ہے اس کی بنیاد اس منشیات کے کھیتوں پر ہے. تو گویا کہ سہیل آفریدی کی شہرک پر وار کیا گیا ہے، اور جس کی شہرک پر وار کیا جائے وہ تڑپے گا، وہ چیخے گا، وہ رقص بسمل کرے گا. وہ اسی طرح کرے گا جس طرح سہیل آفریدی کر رہا ہے. جس افراتفری میں، جس بوکھلاہٹ میں، جس جلد بازی میں اس نے عوام کو اپنی دانش میں موبلائز کرنے کی کوشش کی ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ تکلیف کا جو پیمانہ ہے وہ بہت اونچا ہو گیا ہے، اور ان کی سہیل آفریدی کی برداشت سے معاملہ باہر ہو گیا ہے. اربوں روپے کی منشیات کا دھندا ہے جس میں بہت سارے ساجے دار ہیں. ایک اکیلا سہیل آفریدی تو نہیں ہے، بہت سارے ہیں. اچھا، یہ تو پی ٹی آئی کی صورتحال ہوگی. اور ایک دلچسپ معاملہ 3-4 دن پہلے آپ نے بھی سن لیا ہوگا کہ ایک وفاقی وزیر نے ابصار عالم صاحب کو بتایا، انہوں نے اپنے پروگرام میں اس کی تفصیل بتائی ہے، لیکن مجھے اس کی تفصیل دہرانے کی اتنی ضرورت نہیں ہے جتنی اظہار حیرت کرنے کی ہے. انہوں نے بتایا کہ ایک وفاقی وزیر، ایک بہت ہی اعلیٰ سینسٹیو ادارے کے افسر
یعنی جو چوٹی کے 3-4 افسر ہیں ان میں سے ایک جو اس وقت ملک کا نظام چلا رہے ہیں، ان میں سے ایک 2-3 میں سے کہہ لیں یا 4 کہہ لیں یا 3 کہہ لیں، ان میں سے ایک افسر کے پاس ملاقات کے لیے گیا کسی کام سے، تو وہاں پی ٹی آئی کا ایک یوٹیوبر بھی بیٹھا ہوا تھا جس کا نام صدیق تھا۔ تو یہ وہ ولاگر ہے جو پاکستان کو رات دن گالیاں دیتا ہے، فوج کو گالیاں دیتا ہے، حکومت کو گالیاں دیتا ہے، اور بہت گندی اور غلیظ قسم کی گالیاں دیتا ہے۔ اور یہ وہی ولاگر ہے جس نے کہا تھا کہ اگر بھارت کی فوج پاکستان، یہ آج 7-8 مہینے پہلے جو ایک جنگ ہوئی تھی جس میں ان کے مائی باپ بھارت کو بڑی بری طرح منہ کی کھانی پڑی اور آج تک اس کی بے عزتی کا سلسلہ جاری ہے، تو اس نے کہا تھا کہ بھارت کی فوج اگر پاکستان میں داخل ہوئی تو پاکستانی عوام اس کا خیر مقدم کریں گے۔ اور یہ بات کہنے والا یہ اکیلا نہیں تھا، 4-5 بلکہ اس سے بھی زیادہ ولاگر پاکستان میں اور 3-4 ولاگر بیرون ملک جن میں آفتاب اقبال بھی شامل ہے، جن میں وہ مہدی شہدی اور وہ راجہ اور پتہ نہیں عمران ریاض اور یہ سارے، ان سب لوگوں نے جشن مسرت منایا تھا جب انڈیا نے پاکستان پر حملہ کیا۔ اور جب اس کی پہلی خبر آئی تو یہ سب ناچ ناچ کر پاگل ہو گئے تھے کہ اب بھارت پاکستانی فوج کا صفایا کر دے گا اور جو بھی ان کی خرافات۔ معلوم یہ بھی ہوا ہے کہ ان لوگوں کو عمران خان کے دور میں اور باجوہ کے دور میں ان لوگوں کو 10-10 لاکھ روپے فی مہینہ ان کو وہاں سے وظیفہ ملتا تھا۔ جو یوٹیوب سے کمائی کرتے تھے وہ الگ، وہاں سے جو وظیفہ ملتا تھا وہ الگ، اور جو راہ کی آشیرواد ہے نقد نارائن وہ الگ، تین طرف سے یہ لوگ پیسہ کما رہے تھے۔ تو پتہ یہ چلا ہے کہ وہ پیسہ، وہ وظیفہ جو باجوہ نے لگایا تھا وہ آج بھی ان کو مل رہا ہے، اور آج بھی یہ لوگ جا کر اعلیٰ افسروں سے یا ایک بڑے افسر سے یا ایک سے زیادہ نیچلے والے افسروں سے ملاقاتیں کرتے اور ان کی طرف سے ان کو پروٹیکشن اور تحفظ اور سرپرستی حاصل ہے۔ یہ ایک بہت عجیب و غریب بات ہے، ما فوق الفہم ہے اور حیرت ہے۔ یعنی ان کی سرپرستی اس لیے کی جاتی ہے کہ یہ بھارت کے گن گائیں، راہ کا ایجنڈا پورا کریں، فوج کو گالیاں دے، یا کسی کو جنرل حافظ عاصم منیر سے دشمنی ہے، نفرت ہے، وہ ان کو گالیاں دلوانا چاہتا ہے۔ یہ ساری باتیں کہی جا رہی ہیں اور لوگ ان پر تبصرے کر رہے ہیں۔ اگر یہ سارا کچھ ایسا ہی ہے تو میں صرف اس پر ایک ہی لفظ کہہ سکتا ہوں کہ حیرت ہے، بس اتنی بات۔ ناظرین، تھوڑا سا ذکر اسلامی نیٹو کا۔ پاکستان اور سعودی عرب کا جو دفاعی معاہدہ ہوا تھا جس نے بھارت کو پریشان اور باقی لوگوں کو حیران کر دیا تھا، اس میں اب ترکی بھی شامل ہو رہا ہے۔ ابھی تک اس کی شمولیت کا اعلان نہیں ہوا، پروٹوکول سنا ہے کہ کوئی بن گیا ہے جس پر اب دستخط ہو جائیں گے۔ تو یہاں بہت سارے لوگوں نے اسے اسلامی نیٹو کہا۔ نیٹو سے تشبیہ اس کو ٹیکنیکلی نہیں دی جا سکتی۔ نیٹو ایک ایسا اتحاد تھا جس کے مقاصد میں پریمپٹیو حملہ کرنا بھی شامل تھا۔ یعنی مثلا ایک تو بیسک چیز ہوتی ہے نا کہ نیٹو کے کسی بھی رکن ملک پر حملہ کیا جائے تو باقی سب ملک جو ہیں پوری تنظیم اس ملک کا ساتھ دے گی اور جوابی کارروائی کرے گی، لیکن نیٹو کے دائرے میں پریمپٹیو بھی شامل تھا، یعنی ایسی چیز جس کی وجہ سے نیٹو کے مفادات خطرے میں ہوں۔ مثلا اس کی مثال ہے کہ افغانستان پر سوویت یونین نے حملہ کیا تو نیٹو بطور اتحاد افغان جنگ میں جس طرح کی گوریلا جنگ تھی اس میں وہ شامل ہو گیا، حالانکہ افغانستان تو نیٹو کا ملک نہیں ہے۔ ایشیا میں تو کوئی بھی ملک سوائے ترکی کے نیٹو کا ممبر نہیں ہے۔ تو یہ جو اسلامی اتحاد بنا ہے 3 ملکوں کا، یہ اس طرح کا کوئی مقصد نہیں رکھتا اور نہ رکھنا چاہیے۔ یہ چیز انہوں نے صرف ایک ایسا اشتراک کیا ہے جس کی وجہ سے کم یہ 3 ملک جو ہیں وہ کسی غیر ملکی حملے کی صورت میں خود کو تنہا نہیں پائیں گے۔ یہ تو ایک بیسک بات ہوگی، لیکن بڑی بات یہ ہے جو اس کے ضمیمے ہیں، جو اس کے سپلیمنٹ ہیں، جو اس کی ایکسٹینشنز ہیں جو ابھی ہونی ہے۔ مثلا مجھے جو اندازہ مل رہا ہے، جو اطلاع مل رہی ہے، جو اندازہ ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس میں بہت جلد کچھ عرصے بعد کوئی بھی مستقبل قریب کا کوئی بھی لمحہ رکھ لیں، اس میں بنگلہ دیش اور قطر بھی شامل ہو جائیں گے۔ تو اب آپ دیکھیے کہ اس کے نتیجے میں پاکستان کا قد اور پاکستان کی جو پوزیشن ہے وہ کہاں پہنچ گئی۔ ماضی میں ہم بات کرتے تھے کہ پاکستان علاقے کا اہم ملک ہے، تو علاقے سے کیا مراد ہوتا تھا؟ علاقے سے مراد ہوتا تھا سب کانٹیننٹ، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال، بھوٹان، سری لنکا، یہ علاقہ ہوتا تھا۔ لیکن اب جب بات ہوگی نا کہ پاکستان علاقے کا اہم پلیئر بن گیا ہے تو علاقے سے مراد یہ بر صغیر نہیں ہے،
बल्कि इलाके से मुराद बांग्लादेश से शुरू होकर तुर्की और बल्कान तक का जो इलाका है, यानी आधा एशिया और आधा यूरोप लंबाई में इस खित्ते में शामिल हो जाएगा, जिसका अहम खिलाड़ी पाकिस्तान है। इसमें सेंट्रल एशिया भी शामिल हो गया इस इलाके में, क्योंकि आज़रबाईजान और तुर्की का जो अलायंस है वो आज खुद इस इस्लामी नेटो में, जिसको इस्लामी नेटो कहा जा रहा है, मैं तो नहीं कह रहा, इस इस्लामी इत्तेहाद में या मुसलमान इत्तेहाद में आज खुद शामिल है बज़रिया तुर्की। अगर वो बाज़ाब्ता शामिल हो जाता है तो अलग बात है और भी क्लियर हो जाएगी बात, लेकिन अगर तुर्की शामिल है तो गोया कि आज़रबाईजान भी शामिल है। गोया कि पाकिस्तान अब इस इत्तेहाद का लीडर है, जिसके आंकड़े एक तरफ वस्त एशिया में हैं, दूसरी तरफ मगरब में सऊदी अरब और सूडान तक है, क्योंकि सऊदी अरब की सूरत में सूडान खुद ब खुद इस गेम में शामिल हो जाता है, और तीसरा बांग्लादेश, यानी यहाँ तकरीबन फार ईस्ट के किनारे पर पहुँचा हुआ ये इलाका बनता है, जिस इलाके का पाकिस्तान लीडर बन गया है तकरीबन। और इसमें बुनियादी किरदार सऊदी अरब का भी है और बुनियादी किरदार पाकिस्तान का भी है, अपने अपने अंदाज में। सऊदी अरब और अंदाज से, पाकिस्तान और अंदाज से। और अगर इसमें बांग्लादेश के अलावा इंडोनेशिया भी शामिल हो जाता है, सूडान, तो समझ लीजिए कि जिस तरह आज़रबाईजान तुर्की के साथ आज खुद मौजूद है इसमें, तो इसी तरह सूडान सऊदी अरब की सूरत में आज खुद इसमें मौजूद है। इसके नतीजे में सूडान के अंदर खाना जंगी का पांसा भी पलटना शुरू हो गया है सऊदी अरब की फेवर में, और हमारात की कीमत पर यह हमारात को नुकसान पहुंच रहा है। और ये मसला मुझे लगता है कि ये मामला लीबिया तक भी जाएगा, और इसमें तो कोई शक नहीं कि सोमालिया, सोमालीलैंड, इरिट्रिया, इथियोपिया का इलाका जो एक नई किस्म की गेम का मरकज़ बना हुआ है, वो भी इसकी लपेट में आएगा। तो ये एक बहुत बड़ा वाक़या है, इसने इस खित्ते की नहीं बल्कि 3 बर्र-ए-आज़मों की सियासत को और स्ट्रेटजिक पोजीशन को मुतासर किया है। और फिर इसी में मुस्तकबिल करीब में जो नक्शा बनता नज़र आता है, उसमें हमें इसमें 5-6 मुल्क और शामिल होते हुए नज़र आ रहे हैं, जिनमें यमन भी होगा, जिनमें कतर भी होगा, कुवैत भी हो सकता है, और शायद शाम भी इसमें आ जाए। फिर तो ये एक वसी और हमागीर बहुत बड़ा आलमी ब्लॉक बन जाएगा अगर ये मुल्क भी आ जाते हैं। तो आने वाले दिनों में देखिए ये परतें आहिस्ता आहिस्ता खुलेंगी, एकदम धमाके से कोई बात नहीं होगी। जिस तरह के 2 महीने पहले मैंने एक व्लॉग में कहा था कि कतर और तुर्की भी शामिल होने वाले हैं, लेकिन उस वक्त ये ख्याल था कि शायद हफ्ते 10 दिन, लेकिन देखिए कि उसको 3 महीने गुजर गए और अब जाकर तुर्की उसमें शामिल हो रहा है। तो ये आहिस्ता आहिस्ता इसको अनफोल्ड कर रहे हैं अपने प्लान्स को, अपनी स्ट्रेटजी को। तो आखिर में ईरान से कुछ खबरें मुख्तसर तौर पर। एक तो वहाँ हालात कंट्रोल में नहीं आए और ईरान ने वादे के बावजूद इंटरनेट नहीं खोला। गुज़श्ता रोज़ इन्होंने एक दावे की हद तक इंटरनेट की नशरियात में अपने उसकी फ्रीक्वेंसी में कुछ नरमी की, और लेकिन ये किस कदर थी, सिर्फ 2%, यानी 98% इंटरनेट बदस्तूर बंद है। और हुक्काम बता रहे हैं कि मार्च से पहले, वस्त मार्च से पहले इंटरनेट खुलने का कोई इम्कान नहीं है। आज़रबाईजान के सूबों में, यानी जो जहाँ जिन सूबों में आज़री अवाम की अक्सरियत है, 3-4 सूबे बनते हैं, मशरक़ी आज़रबाईजान, मगरबी और एक और 4 सूबे बनते हैं। तो इन सूबों में एहतजाजी मुजाहरे जारी हैं और काफ़ी खौफनाक खबरें वहाँ से आ रही हैं। पूरी खबरें इसलिए नहीं आ रही कि नेट बंद है, लेकिन आज़रबाईजान से कुछ खबरें तुर्की पहुँची हैं, क्योंकि तुर्की के साथ बॉर्डर लगता है, आज़रबाईजान के साथ भी बॉर्डर लगता है, तो वहाँ कुछ खबरें वहाँ पहुँची। इसके अलावा ये इतला है कि बुश के साथ किए गए वादे के बावजूद ईरानी हुकाम ने 56 मुजाहिरीन को फांसियाँ दे दी हैं। 56 मुजाहिरीन को फांसियाँ दी गई हैं, और बहुत सारे कैदियों की गिरफ्तार शुदगान की आंखें संगीनों से और चाकू से निकाल ली गई हैं। इसके अलावा कीमियावी हथियार मुजाहिरीन के खिलाफ इस्तेमाल किए गए हैं। बरतानिया की जो लेबर पार्टी, उसके फॉरेन पॉलिसी ग्रुप ने भी एक बयान में कहा है कि हमें लगता है कि वहाँ कीमियावी हथियार इस्तेमाल किए गए हैं। लगता के लफ्ज़ ये डिप्लोमेटिक ज़ुबान है, एक्चुअली वहाँ कीमियावी हथियार मुजाहिरीन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए गए हैं। दश्त में और गिलान में मस्जिदों को बाहर से बंद करके कुंडे लगाकर पासदारान इनकलाब ने उन पर पेट्रोल फेंका और यानी वो आतिशगीर मादा फेंका और उनको फिर जला दिया, और ये काम नमाज के वक्त किया गया, जिसकी वजह से सैकड़ों नमाजी ज़िंदा जलकर मारे गए। तो ये है ईरान की सूरत हाल। तो ईरान के बारे में कुछ मज़ीद ख़बरें इंशाअल्लाह कल के व्लॉग में बताऊँगा, क्योंकि
ڈیگو گارشیا سے لے کر مغربی یورپ تک ایک مسٹیریس قسم کی فوجی نقل و حرکت جاری ہے۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔